अस्सलाम वालेकुम भाइयों। मैं आज दिखाने जा रहा हूँ आप लोगों को चिलर का सिस्टम। ये स्क्रीन शॉट है फिर BMS से। चिलर के बारे में इंशाल्लाह बताएंगे। आप लोग मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें और जो भी जिसके चिलर के बारे में कुछ जानना चाहे तो कमेंट्स में भी लिख सकते हैं। ये चिलर का फ्रंट है, ब्रेकर है। हर कंप्रेसर के साथ दो ब्रेकर रहते हैं। ये 160 एम्पेयर का होता है। ये कनेक्टर है, ये भी 160 एम्पेयर का ही रहता है। इसके नीचे एक और लोड लगा होता है जो उसका सेटिंग 95 एम्पेयर पे किया जाता है। हर ब्रेकर के साथ, कंप्रेसर के साथ मुख्तलिफ रहता है। हर चिलर का अलग अलग होता है। इसमें अक्सर जो है ना, एक तार वगैरह कट जाए तो पूरा कंप्रेसर नहीं चलता। ये जो सामने नज़र आ रहे हैं ऊपर, ये ब्रेकर और कनेक्टर ये ऊपर फ़ैन के लिए हैं। 22 फ़ैन है एक चिलर में। ये एक चिलर तकरीबन 1260 एम्पेयर लेता है। ये चिलर की डिस्प्ले पीछे से, ये उसका रिले है, सर्किट ब्रेकर है, सर्किट है उसका, ये इलेक्ट्रॉनिक का जो कंट्रोल कर रहा है पूरा कंप्यूटर को सिग्नल भी देता है और कंट्रोल भी कर रहा है। ये इसमें ये जो पूरा जितना भी सर्किट है ये 12 वोल्ट पे चलते हैं। ये कंप्रेसर का टाइमर है जो नंबरिंग करता है कौन सा कंप्रेसर कब स्टार्ट होने वाला है, कौन से सेंटीग्रेड पे चालू होने वाला। ये जो है ना ट्रांसफार्मर है 50 वाट का और 100 वाट का 12 वोल्ट। ये इस कंट्रोल के लिए जो है ना इस्तेमाल होते हैं। दोस्तों मैं भी नया हूँ, चैनल नया खोला है, सब्सक्राइब करें प्लीज़ और मेरा भी सपोर्ट करें। इंशाल्लाह अच्छी अच्छी वीडियो बनाएंगे, पूरा फील्ड का बनाएंगे, जितना भी AHU है और FCU है, चिलर है, वाटर सर्कुलेशन है और टेम्परेचर है, हर चीज़ के बारे में इंशाल्लाह बनाएंगे और कैसे काम होगा और इसमें पाइप वगैरह क्यों टूट जाते हैं, कैसे ये कैसे यानी क्या क्या मुश्किलात आते हैं सेंट्रल AC में, ये सब बताएंगे इंशाल्लाह। और आप लोग कोशिश करें कमेंट्स में मुझे टैग करें कि क्या किसके बारे में आप लोगों को मालूमात चाहिए, तो उसी बारे में इंशाल्लाह मैं मालूमात दूंगा और दिल की गहराइयों से खुलूस से दूंगा इंशाल्लाह। ये देखो सामने मीटर लगे हुए हैं जो गैस का हाई प्रेशर और लो प्रेशर बता रहे हैं। 30 पे है लो प्रेशर और हाई पे है हाई प्रेशर 200 पे है। ये कंप्रेसर नंबर 3 है, बंद है। और ये एक ख़ास बात जो नोट करने वाली है, एक टैंकी में 3 कंप्रेसर कूलिंग कॉइल होते हैं और दूसरे टैंकी में 3 कंप्रेसर कूलिंग कॉइल होते हैं। एक में 1, 3 और 5 होते हैं, नंबरिंग जैसा किया जाता है कंप्रेसर का, और दूसरे टैंक में 2, 4 और 6 इस तरह किया जाता है। ये जो डायल है बहुत ज़रूरी है। जब भी ऑपरेटर ऊपर जाएं उसको चाहिए कि ये डायल देखें कि आया इसमें गैस कम है, पूरा है और कौन सा कंप्रेसर चल रहा है। इसी डायल से तकरीबन आधे से ज़्यादा चिलर का पता चल जाता है कि कंप्रेसर कैसे फंक्शन कर रहा है। इस तरह ये ऊपर आप लोगों को नज़र आएगा, अभी ये आ रहा है आप लोगों को, ये फ़ैन है। ये भी 3 फेज़ ही लगा होता है, इसमें भी कंट्रोल होता है अपना। ये कंडेंसर है 90 डिग्री पे लगा हुआ है। एक इसके मुखालिफ साइड पे होता है वो 45 में, और 45 और 90 के दरमियान में फ़ैन लगा होता है बड़ा वाला 3 फेज़ मोटर हाई स्पीड। इस तरह ये आप लोगों को मैं डिस्प्ले बताऊंगा अभी। ये इसका डिस्प्ले है, इसमें आप लोगों को टेम्परेचर, कंप्रेसर कितना सेट है, टेम्परेचर इनकमिंग टेम्परेचर कितना है, आउटगोइंग पानी का टेम्परेचर कितना है, कंप्रेसर ऑयल कितना है, आपने सेट कितने पे करना है,
اور یعنی ہر چیز اے سی سے آپ اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، آپریٹ کر سکتے ہیں، اور آپ لوگوں کو سامنے نظر آ رہا ہوگا یہ اس میں ایزی ہے، کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے۔ جو بھی بھائی کام کرنا چاہتا ہے اور کام سیکھنا چاہتا ہے وہ کوئی زیادہ پرابلم نہیں ہے۔ میرا چینل بھی سبسکرائب کرے، میرے سے بھی ہیلپ ملے گا، اور انشاءاللہ خود بھی کوشش کرے کہ سیکھنے کی کوشش کرے گا انشاءاللہ۔ کوئی کام بھی مشکل نہیں ہے، کوئی کام بھی مشکل نہیں ہے۔ اس طرح یہ کمپریسر کا دوسرے سائڈ ہے چلر کا۔ کمپریسر کے لیے جو ریلے لگے ہیں، میگنٹ ریلے ہے، ہائی پریشر لو پریشر والو ہے، سینسر ہے، یہ میگنٹ ریلے ہے، پائپ ہے۔ اس میں گیس جو ہے وہ 134 لگتا ہے، 134 گیس لگتا ہے۔ یہ تھرمامیٹر ہے، اس میں آپ ان آؤٹ مینولی دیکھ سکتے ہیں، یعنی ڈسپلے میں بھی دیکھ سکتے ہیں اور ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس طرح یہ جو سامنے آپ کو بتاؤں گا یہ خاص بہت ضروری چیز ہے، یہ نوس واٹر سرکولیشن کا سوئچ ہے۔ اگر پانی موٹر نہیں چل رہا، پانی کا پریشر کم ہے، یا پانی کسی اور وجہ سے اس میں سرکولیٹ نہیں کر رہا، تو نو واٹر سرکولیشن کا ماسٹر الارم آئے گا اور وہ چلر چلے گا نہیں۔ تو آپ لوگوں نے سب سے پہلے پانی کا پریشر جو 3 سے 5 یا 6 بار، 3 سے 5 یا 6 بار چلر میں اکثر پانی چلتا ہے، 3 سے 4 میں جو ہے نا آپ کو سیف موڈ میں ہوتا ہے، تو اس میں اکثر جو ہے نا آپ کا چلے گا۔ اگر یہ سوئچ میں بھی فالٹ ہے تو آپ کا کمپریسر اور چلر نہیں چل سکتا۔ یہ ایک وال ہے، یہ جیسا ہم اب موٹر کو ادھر سے آرڈر دیتے ہیں سٹارٹ کرنے کا، تو ادھر موٹر سٹارٹ ہونے کے یہ وال ہے موٹر کے ساتھ چالو ہوتا ہے۔ یہ سوری میرا وائس کٹ گیا تھا۔ تو یہ موٹر چالو ہونے کے بعد اوپن ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس طرح یہ سامنے بائی پاس ہے، اگر یہ وال بند ہے وہ چالو ہے تو موٹر اگر چلے گا بھی تو اس میں کوئی پرابلم نہیں آئے گا، اپنا پانی جو ہے نا سرکولیشن کرے گا، پریشر زیادہ نہیں بڑھے گا۔ یہ موٹر ہے 22 کلو واٹ کا، 22 کلو واٹ ہے، تقریباً 30 ہارس پاور بنتا ہے۔ یہ ہر چلر کے ساتھ کنٹینیو چلے گا، اگر یہ موٹر چلے گا تو چلر چلے گا، نہیں یہ بند ہو گیا فوراً 1 سیکنڈ کے اندر موٹر بند ہو جاتا ہے۔ اس میں پریشر بار 3 سے 5 تک ہونا چاہیے، 3 سے 5 بار میں پریشر کم ہوگا تو بھی چیلر نہیں چلے گا۔ اکثر بھائیوں کو یہ بتاؤں، یہ خاص بات ہے، اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرو، جو پانی ٹھنڈا رہے گا۔ اس طرح میں باقی بہت چیزوں کے بارے میں بتاؤں گا۔ یہ ہے ہمارا چیلر کنٹرول، اور یہ ایکسل 5000 کا کنٹرولر ہے، یہ جو BMS سے کنٹرول ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں الگ سے ایک ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ۔ میرا چینل سبسکرائب کرے، بہت کچھ ملے گا، میرے پاس بہت بڑا فیلڈ ہے، اس میں انشاءاللہ ہر چیز کے بارے میں بتاؤں گا۔ اور اس کے چلانے، یہ فیلڈ اگر کوئی چلا سکتا ہے تو انشاءاللہ کسی بھی جگہ کام کر سکتے ہیں۔ بڑے سے بڑے کمپنی تقریباً 800 پلس AFCU لگے ہوئے ہیں، اور بہت زیادہ، اور ہر قسم کے HU ہے، اور اس کا جو یہ پائپنگ ہوا ہے، یہ اس کے بارے میں سارا کچھ معلومات مل جائے گا آپ لوگوں کو۔ جو آج کے اس ویڈیو میں ایک ٹپ ہے، جو پانی ٹھنڈا ہو اس کا پریشر الگ رہے گا، اور جو گرم ہو جائے گا، جیسے چلر بجلی چلی گئی اور چلر پہ ریٹرن میں دوبارہ وہ سٹارٹ نہیں ہوا، تو آپ لوگوں کو پانی کا پریشر بڑھ جائے گا، اور کسی بھی جگہ آپ کے ساتھ پانی اور پائپ توڑ سکتا ہے، یا کوئی بھی فلیکسیبل جوائنٹ کو توڑ سکتا ہے۔ اس چیز کا احتیاط کرو، اور میرا ویڈیو لائک کرو، اور چینل سبسکرائب کرو پلیز، اور دعا کرو میرے لیے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔